बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुआ आलू। दोस्तों, मैं सैफ अशरफ एक मरतबा फिर से एक नए दरगाह ब्लॉग के साथ हाजिर हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ दरभंगा ज़िले के एक बहुत ही मुबारक सरजमीन पर, एक बहुत ही मुबारक और मुक़द्दस जगह पर, जिसे आशापुर की सरजमीन कहते हैं। ये जो मज़ार मुबारक आप देख रहे हैं, ये सिलसिला चिश्तिया के एक बहुत बड़े बुजुर्ग, जिनका इसमें गिरामी सैयदी सरकार मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक इन्हें कहते हैं। इनको सानिया साबिर भी कहते हैं। तो सानिया साबिर इन्हें क्यों कहते हैं, तो वीडियो के एंड तक बने रहे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनके बारे में भी जानेंगे, और साथ ही मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद सरकार साबिर पाक की जिंदगी के उन चुनिंदा पहलुओं को भी आज जानेंगे हम। हजरत मखदूम दो जहां हजरत शाह अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक आशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, आपके मुतालिक पेशन गोई हजरत दाता शाह मकबूल अहमद बिहारी चिश्ती कादरी नक्शबंदी सोहरवर्दी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, जो कि अपने वक्त के कुतुबुल अख्ताब एक अजीम मुजद्दिद हजरत आला हजरत शाह मौलाना फजल रहमा गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के पेसर सईद गौसे ज़मा हजरत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि गंज मुरादाबादी के आप खलीफा हुए। आपके वालिद माजिद ने आपकी विलादत से कब्ल ये ऐलान फरमाया कि मेरे यहाँ सानिए मखदूम दो जहां शाह अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि तशरीफ ला रहे हैं। आपकी विलादत की तारीख 1345 हिजरी बमुताबिक 1925 ईस्वी 15 जमादिल आखिर बरोज़े इतवार को आशापुर शरीफ खानकाए अहमदी फजल रहमानी में हुई। आपका नामे नामी इसमें गिरामी बज़ाहिर वही रखा गया जो मखदूम दो जहां सैयदी सरकार हजरत साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का है। आप आला हजरत शाह मौलाना फजल रहमा गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की आरजू और कुतुब ज़मा हजरत शाह मौलाना अहमद मियाँ गंज मुरादाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के गुलशन के एक हसीन और जमील फूल हैं, जिनकी आमद की बशारत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दी, और सैयदना महबूब सुबहानी गौस समदानी शेख अब्दुल कादिर जीलानी गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि मेरे ज़माने के 900 साल के बाद और मखदूम अली अहमद साबिर पाक कलियरी और उनके 750 साल के बाद इस रुए ज़मीन पर उनकी आमद होगी, और वो अपने वक्त का आला तरीन मुजद्दिद होगा और औलाद इमाम आज़म अबू हनीफा सिराज उम्मत से होगा, जो करीब 1300 हिजरी से 1400 हिजरी के दरमियान का वक्त होगा, और आपके दीदार का शरफ हासिल करेगा। करीब वक्त इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर का होगा, और सदाकत का वो परचम बुलंद करेगा, और उनके हाथों बेदीन बातिल परस्त बुग़्ज़-ओ-इनाद फैलाने वाले हसद रखने वालों का खात्मा होगा। आपका ख़ानदान आशापुर शरीफ के मुअज़्ज़ज़ घरानों में शुमार होता है। आपके वालिद हजरत दाता शाह मकबूल अहमद बिहारी चिश्ती कादरी नक्शबंदी सोहरवर्दी, जिनको चारों सिलसिले की खिलाफत हासिल थी, अपने वक्त के बड़े बाकमाल वली गुजरे हैं। इब्तिदा ही से आप जो मकसद ज़िंदगी लेकर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, उसके हुसूल की कोशिश में अव्वल से आखिर तक इंतहाई जाफशानी के साथ आप मसरूफ़ कार रहे। अगरचे आपकी ज़िंदगी बड़ी सादा सी थी, लिबास पैबंददार था, खुराक चंद तोले पानी और रोटी दाल थी, झोपड़ी में रहा करते थे, मगर बड़े बड़े साहिबे मनसब और ओहदेदार आपकी चौखट पर सलामी दिया करते थे। आपकी हयात तय्यबा से एक वाक़या मिलता है कि एक मरतबा आप खेत में खेती कर रहे थे कि जिस बैल को आप खेती में चरा रहे थे, उस बैल ने बेसाख्ता आपसे ये कहा कि अल्लाह ने आपको इस काम के लिए पैदा नहीं किया है, अल्लाह ने आपको खेती करने के लिए पैदा नहीं किया है, आपको किसी और काम के लिए पैदा किया है। जैसे ही आपने उस बैल की ज़बानी ये बात सुनी, आपके ऊपर एक अजब सी रिक्कत तारी हो गई, और एक ऐसी रिक्कत तारी हो गई कि आप वहाँ से एक पुआल के ढेर में घुस गए, और कहा जाता है कि कई दिनों तक आप उसी के अंदर मुराक़बे में रहे। उसी दौरान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आपको ये बशारत दी कि गंज मुरादाबाद शरीफ जाकर वहाँ मेरे हम नाम से जाकर तुम मुरीद हो जाओ। हज़रत शाह मकबूल अहमद बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आप गंज मुरादाबाद शरीफ के लिए अब रवाना हो चुके थे। जैसे ही आप वहाँ पहुँचने वाले थे कि हज़रत गौसे ज़मा सैयदी सरकार शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि
उस वक्त आप चलने से माजूर थे। आपके खुद्दाम आपको उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रखा करते थे, मगर आपकी हयात तय्यबा से ये बात मिलती है कि जैसे ही मकबूल अहमद बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि खानका के दरवाजे पर पहुँचे कि हज़रत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अपने पाँव से चलकर दरवाजे पर आए और उनका इस्तकबाल किया और फिर उनको अंदर लेकर गए। उसके बाद वापस जब अपनी जगह पर जाकर बैठे तो हज़रत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने अपने खुद्दाम से कहा कि मुझे उठाकर मुझे मेरे कमरे में रख दो, मुझे उठाकर मुझे मेरे हुजरे में पहुंचा दो। आपके खुद्दाम ने कहा कि हुजूर आपके पाँव सलामत हैं, आप अभी चलकर दरवाजे पर गए हैं। तो हज़रत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि ने फरमाया कि मैं जिस पाँव से चलकर गया हूँ, मैं जिस कदम से चलकर गया हूँ, वो मेरा कदम नहीं बल्कि मकबूल अहमद का कदम है। अल-मुख्तसर ये कि हज़रत मकबूल अहमद बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आप हज़रत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दस्ते अक़दस पर बैत होते और कहा जाता है कि उस वक्त हज़रत मकबूल अहमद बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इस नाम से मशहूर नहीं हुए थे, चूँकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आप इस कदर महबूब थे, सरकार दो आलम आपसे इस कदर मोहब्बत किया करते थे कि आपके शेख ने आपका नाम रख दिया मकबूल अहमद और उसी दिन से आप मकबूल अहमद बिहारी के नाम से मशहूर हो गए। हज़रत मकबूल अहमद बिहारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के दिल में ये बड़ी तमन्ना थी कि मेरे घर सानिए साबिर आए। दिल में बहुत ये आरजू हुआ करती थी, बहुत ये ख्वाहिश हुआ करती थी कि मुझे सानिए साबिर अता हो, और हमेशा मालिक की बारगाह में ये दुआ किया करते थे कि मौला मेरे घर सानिए साबिर अता हो जाए। आपकी उम्र इस आरजू में अब वहाँ पहुँच चुकी थी कि जहाँ औलाद की नेमत से महरूमी का वक्त शुरू हो जाता है, मगर अल्लाह कादिर मुतलक है, वो तो बग़ैर बाप की भी औलाद अता कर सकता है, और जहाँ बात अल्लाह के महबूब की हो तो फिर उनकी दुआ कैसे रद्द हो सकती है। आखिरकार हज़रत दाता मकबूल अहमद बिहारी चिंगी शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आप अपने शेख हज़रत शाह अहमद मियाँ की बारगाह में पहुँचे। शेख ने आपसे कहा कि मकबूल अहमद मांगो, क्या मांगते हो? आपने फरमाया कि हुजूर सानिए साबिर अता हो जाए। हज़रत शाह अहमद मियाँ रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मुराक़बे में जाते और थोड़ी देर के बाद आपसे फरमाते कि जाइए आपको सानिए साबिर अता होगा। आखिरकार 69 साल की उम्र में आपने दूसरी शादी की, जिनसे दिल की तमन्ना पूरी हुई और गुलशन फातिमा का वो अजीम फूल, गौसे आज़म और सरकार साबिर पाक का वो नूरे नज़र मकबूल अहमद की गोद में आया, जिसे दुनिया भर में शाह अलाउद्दीन अली अहमद साबिर आशापुरी के नाम से जाना और पहचाना गया। आपकी विलादत के सिलसिले में आपके वालिदा माजिदा का ये कौल है कि आप फरमाती हैं कि जब आप शिकम में थे तो घर में खूब खैर व बरकत रहा करती थी। आपकी विलादत के वक्त सारा घर नूरे इलाही से मुनव्वर हो गया था। ये सारी खूबियाँ सरकार आशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की ज़ात गिरामी में मौजूद थी। कुदरत ने आपको पहले ही से इसमें बामुसम्मा बनाने का फैसला कर दिया था और आकाए दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन की मदद करने वाला मुकर्रर कर दिया था। आपके नाम से ही ये बात जाहिर होती है कि आपकी हस्ती मुबारक क्या है। तालीम और तरबियत की अगर बात करें तो आपकी परवरिश आशापुर दरभंगा सूबा बिहार में हुई। आपका पहला मकतब वालिदैन के आगोश शफकत और मोहब्बत था। आपके वालिद मोहतरम खुद बड़े बाकमाल वली थे। आपने उलूम मरवज्जा के अलावा 7 साल की उम्र के बाद ही मदरसा हमीदिया किला घाट दरभंगा में तफसीर हदीस और इल्म फ़िक़्ह की तालीम हासिल की और थोड़े ही अरसे में गैर मामूली महारत हासिल कर ली थी। फिर आप कुछ दिन मदरसा जामिउल उलूम चंदवारा मुजफ्फरपुर में भी ज़ेर तालीम रहे। जिस वक्त आप जामिउल उलूम में थे उस वक्त का एक वाक़या ये मिलता है कि उस वक्त मदरसे के मौलाना मोहम्मद जमील अहमद साहब सदरुल मुदर्रिसीन थे और दूसरे मुदर्रिसीन भी थे। उन्हीं मुदर्रिसीन में से एक मुदर्रिस हज़रत सरकार साबिर पाक आशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को एक आम तालिब इल्म समझता था। उनका लड़का भी हजरत का साथी था। एक रोज़ का वाक़या है कि आप और आपके साथी खेल रहे थे कि अचानक एक चिड़िया सामने आ गई। आप और मौलाना मासूफ के बेटे ने उस चिड़िया को पकड़ लिया। हालत यह हुई कि सरकार साबिर पाक ने चिड़िया का तकरीबन 3 हिस्सा पकड़ लिया था और उनके साथी ने सिर्फ 1 हिस्सा पकड़ा था। अब आपस में दोनों की उलझ हो गई। ये बात जब मौलाना के पास पहुंची तो मौलाना ने अपने बेटे के हक में फैसला कर दिया। सरकार साबिर पाक इस बात से बहुत रंज हुए और बहुत जलाल में आ गए। इसका असर यह हुआ कि कुछ ही लम्हे के बाद हजरत मौलाना का विसाल हो गया।
یہ خبر سنکر سرکار صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے والد آپ کو واپس آشاپور بلا لیا اور خود ہی علوم باطنی سے آپ کو سرفراز فرمایا، اور اسی طرح کچھ عرصہ گزرنے کے بعد سرکار ثانی کلیری رحمت اللہ تعالی علیہ سن بلوغیت کو پہنچے، اور خدائے بزرگ و برتر نے آپ کے سر سے والد ماجد کی شفقت و محبت کا سایہ اٹھا لیا اور پھر اپنے خاص سایہ رحمت سے آپ کو سرفراز فرمایا۔ حضرت شاہ علاء الدین علی احمد صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کی اگر زمانہ طفولیت کی کرامت کی بات کریں تو آپ کے بچپن کے واقعات سے یہ کچھ واقعات ملتے ہیں کہ حضرت شاہ علی احمد صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کا بچپن دوسرے بچوں سے بالکل الگ تھا۔ خدا جن لوگوں سے اپنا کام لینا چاہتا ہے تو ان کے خمیر میں ہی اپنی محبت بھر دیتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایسی ہستیاں شروع سے ہی دوسروں سے مختلف ہوتی ہیں، جو عقل و فہم اور منطقی دلائل کے پہنچ سے بالا تر ہوتی ہیں۔ آپ سے ایسی کرامتیں ظہور ہوئیں جن کا عقل میں سمانا بالکل محال ہے۔ آپ کی عمر قریب ابھی 5 سال کی تھی کہ اس وقت آشاپور میں ہیضہ کا مرض پھیل گیا۔ روزانہ 5-10 لوگ کی موت ہو جایا کرتی تھی۔ ایک روز گاؤں کے لوگ حضرت مقبول شاہ احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ سے ملنے کے لیے خانقاہ میں آئے۔ اس وقت آپ آرام فرما رہے تھے کہ ادھر خانقاہ سے باہر حضرت سرکار صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ جب لوگ خانقاہ سے واپس ہو رہے تھے، سرکار صابر پاک نے پوچھا کہ کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ لوگوں نے عرض کیا کہ گاؤں میں کافی روز سے ہیضہ پھیلا ہوا ہے جس سے بہت سارے لوگ مر رہے ہیں۔ ہم لوگ حضرت سے دعا کی درخواست کرنے کے لیے آئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ پانی لے آئیے۔ پانی لایا گیا اور دم کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ اس پانی کو گاؤں کے کنویں میں ڈال دیجئے، یہ بیماری واپس چلی جائے گی، اور آخرکار ان لوگوں نے ایسا ہی کیا اور کل ہو کر وہ بیماری واپس چلی گئی۔ اس واقعے کے چشمدید گواہ آئی وٹنس حضرت شاہ خلیل الرحمن چشتی بشن پوری رحمت اللہ تعالی علیہ ہے۔ اس واقعے کے کچھ ہی عرصے کے بعد حضرت شاہ مقبول احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ کے ایک بڑے باکمال مرید جن کا نام حضرت شاہ حافظ امیر الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے، سرکار صابر پاک کو دوران درس آپ نے ایک چھڑی مار دی تھی۔ اس وقت آپ کی عمر شریف صرف 6 سال تھی۔ اس کے بعد حضرت حافظ صاحب کا ہاتھ پورا سوج گیا۔ حافظ صاحب نے یہ بات حضرت شاہ مقبول احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ کو کہی کہ میرے ہاتھ میں جب سے میں نے اسے مارا ہے تکلیف ہو گئی۔ آپ نے جب یہ دیکھا تو حضرت شاہ مقبول احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضرت حافظ امیر الدین سے یہ فرمایا کہ میں نے پہلے دن سے ہی آپ سے کہا تھا کہ یہ بچہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، میرا بیٹا علاء الدین کوئی عام بچہ نہیں بلکہ یہ مادرزاد ولی ہے۔ آپ پھر بھی اس کے ساتھ تشدد کیا آپ نے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو ان کے استاد ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ اس کے بعد آپ نے سرکار صابر پاک آشاپوری کو بلایا اور پھر آپ نے ان سے فرمایا کہ بیٹا کہیں استاد کی بھی غلطی پکڑی جاتی ہے، معاف کر دیجئے۔ جیسے ہی سرکار صابر پاک نے معاف فرمایا ویسے ہی حافظ امیر الدین کا ہاتھ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یہی حافظ امیر الدین چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ یہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور کے بچپن کے زمانے میں خواب دیکھا کہ زمین سے لے کر آسمان تک ایک گنبد بنا ہوا ہے جس میں دنیا کی ساری زبانیں لکھی ہوئی ہیں، اور میں مخدوم صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کو نیچے سے اوپر تک پڑھاتے چلا جا رہا ہوں۔ پھر جب میں خواب سے بیدار ہوا تو حضرت مقبول احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں یہ میں نے خواب بیان کیا تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ صابر پاک آشاپوری تو دنیا کی ساری زبانیں جانتے ہیں، آپ بھی دنیا کی ساری زبانیں سمجھیں گے۔ اور میں نے ایسا ہی دیکھا کہ حضرت کے یہاں آنے والے بنگالی، سکھ، عیسائی، آسامی اور دوسری زبانوں کے جاننے والے لوگ حضرت سے بات کیا کرتے تھے، اور حضرت خوب سمجھتے بھی تھے اور خود بھی بات کیا کرتے تھے۔ حضرت سرکار صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ روزانہ اپنے معمولات کے مطابق بعد نماز اشراق اپنے مریدوں اور عقیدت مندوں کے ساتھ حلقہ ذکر پر منعقد کیا کرتے تھے، اور واعظ و نصیحت کا سلسلہ صبح سے ناشتہ کے وقت جاری رہتا تھا۔ ناشتہ کے بعد دور و دراز سے آئے ہوئے مہمانوں کو رخصت فرماتے اور مقیم مہمان حضور کے مسافر خانے میں آرام کیا کرتے اور خود بھی آرام گاہ میں تشریف لے جاتے۔
حضرت مخدوم صابر پاک آشاپوری رحمتاللہ تعالی علیہ بعد نماز ظہر موسم سرما اور گرما کا لحاظ کرتے، یعنی موسم سرما میں 2 بجے اور موسم گرما میں 3 بجے کلام پاک کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ضرورت مند حضرات کی حاجتیں پوری فرماتے، اس کے بعد لنگر تقسیم ہوتا، بعد نماز عصر حضور حویلی کے اندر تشریف لے جاتے اور باپردہ خواتین اسلام کی پریشانیوں کو سنتے اور ان کا حل نکالتے اور ان کے مشکلات کا ازالہ فرماتے، اور بعد نماز مغرب خانقاہ میں وعظ و نصیحت کا روحانی مجلس منعقد ہوا کرتا تھا، اور اس محفل میں تمام مریدین اور متوسلین اور عام اور خاص شریک محفل ہو کر اپنے قلب کو، جگر کو منور اور مجلہ فرمایا کرتے تھے۔ پھر عشاء کی نماز کے بعد حضور عشائیہ تناول فرماتے، تہجد کی نماز ادا کرتے، پھر تھوڑی دیر کے لیے آرام فرماتے اور پھر نماز فجر ادا کیا کرتے۔ یہی آپ کا روزانہ کا معمول ہوا کرتا تھا، ہر کام وقت پر ادا کرتے اور مریدین اور عام انسانوں کی ضرورتوں کو پوری کیا کرتے تھے۔ آپ کا زیادہ تر وقت ذکر الہی اور اوراد و وظائف میں گزرا کرتا تھا۔ دن میں آپ اپنے حجرے کے اندر خلوت نشی ہو کر عبادت و ریاضت میں مشغول رہا کرتے تھے۔ اس طرح آپ نے مکمل 12 سال تک عبادت و ریاضت میں گزاری۔ ایک لمبی مدت کے بعد اللہ والوں اور بھائیوں کے مسلسل درخواست کے بعد آپ نے خورد و نوش شروع کیا، پھر بھی بہت ہی کم کھانا تناول فرمایا کرتے تھے۔ دن اور رات میں صرف ایک بار 100 گرام سے بھی کم کھچڑی تناول فرمایا کرتے تھے۔ حضرت مخدوم علی احمد صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ کو اللہ رب العزت نے اتنا حسین و جمیل پیدا فرمایا تھا کہ وہ چاہیں جس طرح کا بھی لباس زیب تن کریں، آپ اتنے نہایت خوبصورت لگتے تھے کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہوا کرتی تھی۔ ہندوستان کی ایک عظیم ہستی حضرت مخدوم علاء الدین علی احمد صابر پاک آشاپوری کے تعلق سے ہندوستان کی ایک عظیم ہستی مخدوم زمن شاہ محمد حسن صابری چشتی رامپوری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی مشہور و معروف کتاب حقیقت گلزار صابری میں یہ رقم فرمایا ہے، جس کا اردو ترجمہ حضرت علامہ ارشد القادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے کیا ہے کہ سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تو سارے شہنشاہوں کے شہنشاہ ہے، شہنشاہی تو آپ ہی سے ہے، لیکن جب سرکار صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ بچپن سے ہی صورت و سیرت، اوصاف و کردار، گفتار و رفتار، انداز و روش اور لباس وغیرہ میں بالکل شہنشاہ وقت نظر آیا کرتے تھے۔ لباس راجہ اور مہاراجہ کی طرح تھا۔ باطنی کمالات کا یہ عالم رہا کہ جو کسی فقیر یعنی کسی ولی کامل کا ہوا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کا شاہانہ گھوڑا سواری کا انداز، آپ کی سخاوت و نزاکت، انصاف پسندی، رواداری، آپ کی مشکل کشائی اپنی مثال خود ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ ہم تو مرتے ہیں انہی 4 پر، ناز پر، انداز پر، گفتار پر، کردار پر۔ خدمت خلق کا عالم یہ تھا کہ جب بھی آپ کی خانقاہ میں کوئی مہمان آیا کرتا تو دل کھول کر اس کی آپ مہمان نوازی کیا کرتے تھے۔ جب کوئی مہمان حضرت کے یہاں آتا تو خود اس کا دل سے خیر مقدم کیا کرتے اور اس طرح سے اس کے لیے ہر طرح کی ہر چیز کا انتظام کیا کرتے تھے۔ قیام و طعام کا معقول بندوبست فرماتے اور اسے پوری دعاؤں کے ساتھ رخصت فرماتے۔ خانقاہ آنے والے پر پرزور خیر مقدم کرتے اور بوقت رخصت اس کو عطر، مٹھائی اور کچھ رقم بھی بطور تحفہ آپ اسے عنایت فرماتے۔ یوں ہی اپنے مریدوں اور عقیدت مندوں کو بھی اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو کچھ رقم آپ اس کو راہ میں خرچ کرنے کے لیے عنایت فرمایا کرتے تھے۔ حضرت مخدوم علی احمد صابر پاک آشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے والد ماجد حضرت شاہ مقبول احمد بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا سایہ سر سے اٹھنے کے بعد روحانی علم اور نور الہی حاصل کرنے کے غرض سے آپ ہندوستان کے بے شمار مقامات کی زیارت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ جہاں جہاں نور کی بارش ہو رہی تھی وہاں سے مستفیض ہو کر خود عشق الہی میں غرق ہو گئے۔ اپنے زمانے کے بہت سارے عظیم المرتبت اولیاء کے دیدار کا آپ نے شرف حاصل کیا۔ عشق الہی میں بے بالوں پر بلبل کی طرح پرواز کرتے رہے۔ اعلیٰ حضرت مولانا فضل رحمہ گنج مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ کے آستانے پر حاضر ہوئے اور یہاں فیض و برکات حاصل کرتے رہے۔ ظاہری اور باطنی علوم اور انوار سے سرفراز ہوتے رہے۔ اس کے بعد 11 رجب المرجب 1374 ہجری بمطابق 1942 عیسوی میں آپ دربار عالیہ گنج مراد آباد شریف میں آپ کی حاضری ہوئی۔ یہاں کے خلف اکبر عارف باللہ حضرت شاہ رحمت اللہ میاں صاحب فضلی صدیقی نقش بندی چشتی قادری سہروردی کی بارگاہ میں اپنے اندر آپ نے تغیر محسوس کیا اور آپ کے سامنے سے راز ہستی کے سارے پردے اٹھ گئے اور معرفت الہی کا نور آپ کے دل میں جاگزی ہو گیا۔
आपने अपनी जिंदगी में बहुत सख्त रियाजत व मुजाहिदा किया। आपकी सीरत तैयबा से कई तरह की बात मिलती हैं कि कभी आप कुएं के अंदर उल्टा लटक कर आप जिक्र किया करते थे, तो वहीं खानकाह के इहाते में जो तालाब है उसमें गोताजन होते और घंटों तालाब के अंदर जिक्र इलाही में मशगूल रहा करते थे। आपकी इन इबादत शाक़ा और रियाजत शदीदा को खलीफा साबिर पाक आशापुरी हजरत आज़म आफाक साबरी फजल रहमानी खानकाह साबरी अपने माथे की आंखों से देखने और मुआयना करने का शरफ हासिल हुआ है। यूं तो आपकी जिंदगी से ऐसी ऐसी करामतों का ज़ुहूर हुआ है, आपकी ज़ाते अक़दस से ऐसी ऐसी करामतों का ज़ुहूर हुआ है जिसे बताना आसान नहीं है। आप सिर्फ इंसानों की ज़बान ही नहीं बल्कि जानवरों की भी ज़बान समझा करते थे। हज़रत मुश्ताक अहमद साबरी जो कि सरकार साबिर पाक आशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के ख़ास खादिम थे और आपकी बारगाह में हमा वक्त रहा करते थे, आज भी ये बाहयात है। वो खुद फरमाते हैं कि एक मरतबा मैंने बतख को खाना देना भूल गया। उस वक्त मैं सरकार अली वक़ार के पास बैठा था, बतख खानका से बाहर सामने में उलट पुलट करने लगा और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें देने लगा। हुजूर का चेहरा मुबारक जलाल से सुर्ख हो गया और गुस्से की हालत में हुजूर ने फरमाया कि मुश्ताक कहाँ है, उसे बुलाओ। जब मुश्ताक बाबू आए तो हुजूर ने फरमाया कि तुमको खबर नहीं रहती है, तुमने बतख को खाना क्यों नहीं दिया। हुजूर ने खाना देने का हुक्म दिया और बतख खाना खाने के बाद खामोश और पुरसुकून हो गया। ऐसे बहुत सारे वाक़ियात हैं। कभी चिड़ियों के साथ मसला आया तो कभी कुत्तों का मामला रहा कि खाना न देने पर उन्हें बताया गया। ऐसे ऐसे बहुत सारे वाक़ियात, बहुत सारे करामात आपकी ज़ाते अक़दस से ज़ाहिर हुए। आपकी शान ऐसी है जिसको मुझ जैसा हक़ीर बयान नहीं कर सकता है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो अगले पार्ट में सरकार साबिर पाक आशापुरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कश्फ व करामात और आपकी ज़िंदगी की ख़ास झलकियाँ और साथ ही वो करामात जो आपके वफ़ात के बाद ज़ाहिर हुए, इन सब को बताने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।